बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, चीन और पाकिस्तान को तबाह करने की धमकियां नरेंद्र मोदी को महंगी पड़ गई हैं। यरगमाल बनाए गए फौजी इंतहाई खौफजदा, जबकि दूसरी जानिब सिकम और चीन के साथ मुत्तसिल सरहद पर भारतीय फौज का लेफ्टिनेंट जनरल और लांस नाइक हलाक, कई अहलकार लापता हैं। मोदी, अमित शाह और राजनाथ सिंह ने चीन के पांव पकड़ लिए हैं। चीनी फौज की तरफ से भारतीय फौज की धुलाई की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। ताकतवर ममालिक ने भारत जैसे बेलगाम हाथी को लगाम डालने का इंदिया दे दिया है। नाज़रीन इकराम, बदकिस्मती से भारत दुनिया का वाहिद मुल्क है जो अपने जारहाना तर्ज अमल की बदौलत अपने तमाम हमसायों के साथ बराबर हालत जंग में है। भारत दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसके तमाम हमसायों के साथ सरहदी तनाज़ात हैं और अपने तोसी पसंदाना अज़ाइम की वजह से जिस खित्ते में ख़तरे की वजह की सबसे बड़ी वजह है। नेपाल, बांग्लादेश और पाकिस्तान के साथ तो उसके तनाज़ात की एक तारीख़ है, लेकिन अब चीन के साथ उसने अपना तनाज़ा खड़ा करके पूरी दुनिया को इस खित्ते की तरफ मुतवज्जे कर दिया है। दुनिया भर के मुबस्सिरीन हैरान हैं कि इस वक्त पूरी दुनिया कोरोना जैसी वबा से निपटने में मसरूफ़ है, लेकिन भारत हर रोज़ किसी न किसी मुल्क के मामलात में मुदाखलत करके दुनिया भर में एक तरफ बदअमनी का बायस बन रहा है तो दूसरी तरफ इलाके के लिए अमन व अमान के मसाइल पैदा कर रहा है। भारत के इस रवैये ने दुनिया के बड़ों को सोचने पर मजबूर कर दिया है कि आखिर किसी न किसी मौके पर तो इस बेलगाम हाथी को लगाम डालने की कोशिश की जाएगी। नाज़रीन इकराम, हिंदुस्तान और चीन के दरमियान लद्दाख सरहदी तनाज़ा की तारीख बहुत पुरानी है और 1962 की सरहदी झड़प के बाद यह मामला मजीद पेचीदा हो गया था। इंडिया और चीन के दरमियान तकरीबन 3488 किलोमीटर की मुश्तरका सरहद है। सरहदी दस्तावेजात के मुताबिक ये सरहद जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और अरुणाचल प्रदेश से मिलती है। इस मामले को समझने के लिए हम इसको 3 हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं। मगरबी सेक्टर में जम्मू कश्मीर, मिडल सेक्टर में हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड, जबकि मशरकी सेक्टर में सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश के इलाके शामिल हैं। नाज़रीन इकराम, चीन और भारत के दरमियान मुकम्मल हदबंदी मौजूद नहीं है। जो इलाका जिस मुल्क के कब्जे में है वो उसी का शुमार होता है। इसकी मुकम्मल हदबंदी न होने के बायस मुख्तलिफ तनाज़ात का खड़ा होना मामूल है, लेकिन हालिया दिनों में चीन की तरफ से की गई कार्रवाई और भारत की तरफ से इसकी मजम्मत और पसपाई ने इस तनाज़ा को नुमायां कर दिया है और दुनिया भर के दारुल हुकूमतों में इस मामले पर गौर किया जा रहा है कि इन तनाज़ात का आलमी अमन के लिए ख़तरे का बायस तो नहीं। 1962 की भारत और चीन के दरमियान जंग के दौरान चीन ने मगरबी सेक्टर में मौजूद इलाका अक्साई चीन पर कब्जा कर लिया था। भारत दावा करता है कि ये उसका इलाका है जिस पर चीन ने नाजायज कब्जा कर रखा है, जबकि चीन की तरफ से ये जवाब दिया जाता है कि ये इलाका फितरी तौर पर चीनी इलाके के साथ शामिल है, भारत ने नाजायज तौर पर कब्जा किया हुआ था। नाज़रीन इकराम, 1962 में चीन ने अपना इलाका वापस ले लिया। मगरबी सेक्टर इस सरहदी कशीदगी का एक रुख है। दूसरी तरफ मशरकी सेक्टर में भी चीन और भारत के दरमियान सरहदी तनाज़ा मौजूद है। तफसीलात के मुताबिक चीन मशरकी सेक्टर में अरुणाचल प्रदेश पर अपना दावा करता है। चीन के मुताबिक यह इलाका जनूबी तिब्बत का एक हिस्सा है। चीन तिब्बत और अरुणाचल प्रदेश के माबैन मैकमोहन लाइन को कबूल नहीं करता। नाज़रीन इकराम, हकीकत भी ये है कि जनूबी तिब्बत का यह इलाका चीन का एक हिस्सा शुमार होता है। तिब्बत की तरफ जाने वाले अक्सर रास्ते चीन से होकर गुजरते हैं, लेकिन भारत की हट धर्मी की वजह से इस खित्ते में भी एक सुलगता हुआ सरहदी तनाज़ा मौजूद है। नाज़रीन इकराम, भारत के मुबस्सिरीन और माहिरीन की राय में इसको महज सरहदी तनाज़ा करार देकर नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, बल्कि ये किसी बड़ी जंग का पेश खेमा भी साबित हो सकता है। भारत के अखबार इंडियन एक्सप्रेस में साबिक सफ़ीर और चीन भारत अमूर के माहिर पीस टुबान ने एक मजमून में तहरीर किया है कि इस तनाज़ा को सरहदी तनाज़ा करार देकर नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, बल्कि एक तरह से ये 1962 की सरहदी झड़पों का एक तसलसल है। उन्होंने लिखा कि जब भारत ने आर्टिकल 370 और 35A के तहत कश्मीर की हैसियत तब्दील की और इसकी हैसियत तब्दील करते हुए लद्दाख को इस इलाके का एक मरकज़ करार दिया, तो चीन ने इस पर शदीद रद्द अमल का इजहार किया और इसको सरहदी मामलात में खुली मुदाखलत करार दिया। एक कदम आगे बढ़ते हुए इस मामले को अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल में उठाया।
ان کے اس رد عمل سے بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ لداخ کی سرحد پر ہونے والی ہر قسم کی سرگرمیوں سے بخوبی آگاہ ہے، بلکہ ان پر مسلسل نظر رکھے ہوئے ہے۔ بھارتی حکومت اور فوج کی ذہنیت سے چین سمیت اس کے تمام ہمسائے بخوبی آگاہ ہیں۔ چین یہ سمجھتا ہے کہ موجودہ بھارتی حکومت اس خطے کی سلامتی کے لیے ایک خطرے سے کم نہیں ہے۔ اس کے توسیع پسندانہ عزائم سے چین سمیت تمام ہمسائے عدم تحفظ کا شکار ہیں، لیکن چین نے ایک قدم آگے بڑھ کر بھارت کا راستہ روکنے کی کوشش کی ہے۔ اگرچہ پاکستانی افواج لائن آف کنٹرول پر بھارتی دراندازی کا بڑی دلیری سے دندان شکن جواب دے رہی ہیں، لیکن چینی افواج کی طرف سے بھارتی فوجیوں کی مرمت اور پھر ان کی طرف سے شرمناک انداز میں پسپائی نے ایک طرف تو چین کے رد عمل سے پوری دنیا کو آگاہ کر دیا ہے، تو دوسری طرف بھارتی افواج کے کھوکھلے پن سے بھی پردہ اٹھ گیا ہے۔ بھارت کی طرف سے چینی سرحد پر دراندازی پہلی دفعہ نہیں ہوئی۔ 1962 میں بھارت کو ہونے والی شکست فاش کے بعد متعدد مرتبہ معمولی چھیڑ چھاڑ جاری رہی۔ 2017 میں انڈیا اور چین کی افواج ڈوکلام کے مقام پر آمنے سامنے ہوئیں، لیکن گزشتہ ایک ہفتے کے دوران انڈیا اور چین کے درمیان لائن آف ایکچوئل کنٹرول، جس کو LAC بھی کہا جاتا ہے، اس کے مختلف مقامات پر بھارت اور چین کی طرف سے افواج میں اتنا اضافہ دیکھا گیا ہے کہ اس سے پہلے ماضی قریب میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ مبصرین کی رائے میں 1999 میں کارگل میں ہونے والی جنگ کے بعد اب تک یہ سب سے بڑی کشیدگی ہے۔ اس تنازع کی شدت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے گزشتہ منگل کو بری، بحری، فضائی افواج کے سربراہوں اور قومی سلامتی کے مشیر اجیت دوول کے ساتھ ایک باقاعدہ میٹنگ کی اور ان کے ساتھ اس سرحدی کشیدگی پر طویل مشاورت کی۔ بھارتی وزیر دفاع نے تینوں افواج کے سربراہان اور چیف آف ڈیفنس سے بھی الگ الگ ملاقاتیں کی۔ تاہم بھارتی میڈیا نے ان ملاقاتوں کو رپورٹ نہیں کیا، لیکن بین الاقوامی خبر رساں ایجنسیاں تواتر کے ساتھ اس ملاقات کے متعلق خبریں شائع کرتی رہیں۔ بھارتی میڈیا میں شائع ہونے والی رپورٹ کے مطابق انہی ایام میں بھارتی افواج کی 3 روزہ غیر معمولی کانفرنس منعقد ہو رہی ہے، جس میں بھارتی افواج کے تمام اعلیٰ کمانڈرز شرکت کر رہے ہیں۔ فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کی طرف سے جاری کیے گئے ایک بیان کے مطابق بھارتی افواج کی اعلیٰ سطح کی قیادت سیکیورٹی کی تازہ ترین صورتحال پر غور و خوض کرے گی۔ بھارتی افواج کی ان سرگرمیوں کو دیکھنے کے بعد یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں کہ بھارتی افواج اس صورتحال کو کس قدر سنجیدگی سے لے رہی ہیں۔ دوسری جانب چینی دارالحکومت بیجنگ میں بھی سفارتی اور فوجی سرگرمیاں عروج پر ہیں۔ بھارتی خبر رساں ادارے PTI کے مطابق چینی صدر شی جنگ پنگ نے انتہائی خراب صورتحال کے پیش نظر اپنی افواج کو تیار رہنے کا حکم دیا ہے۔ چین کی خبر رساں ایجنسی کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ شی جنگ پنگ نے کہا کہ فوج کو خراب ترین صورتحال کا سامنا کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ ان کو اپنی جنگی تیاری کی استعداد میں اضافہ کرنا چاہیے تاکہ کسی بھی قسم کی پیچیدہ صورتحال سے نمٹا جا سکے۔ ناظرین کرام، چین میں یہ احساس تقویت پکڑ رہا ہے کہ اس کا ہمسایہ انتہائی شاطر، چلاک اور اپنی زبان سے پھرنے والا ہے۔ چین سمجھتا ہے کہ بھارت کی اعلیٰ ترین قیادت کے ساتھ کی گئی بات چیت کسی بھی وقت کوڑا دان کا حصہ بن سکتی ہے، کیونکہ موجودہ بھارتی قیادت ہر لحاظ سے ناقابل اعتبار ہے۔ لہذا چینی صدر کی جانب سے اپنی مسلح افواج کو بھرپور تیاری کے حکم نے دنیا بھر کو ایک مرتبہ پھر چوکنا کر دیا ہے۔ فوجی ذرائع کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ لداخ میں سرحد کے نزدیک چینی افواج کے ہیلی کاپٹرز بھی پرواز کرتے دیکھے گئے ہیں، جبکہ دیم چوک، دولت بیگ، اولڈی، دریائے گولوان اور پینگونگ سو جھیل کے اطراف میں انڈین اور چینی افواج نے اپنی تعداد میں اچانک اضافہ کیا ہے اور دونوں نے اپنے علاقے میں قائم جھیلوں میں کشتیوں کے گشت میں بھی اضافہ کیا ہے۔ ناظرین کرام، یاد رہے کہ بھارت اس خطے میں کچھ عرصے سے موٹر گاڑیوں کی آمد و رفت کے لیے ایک سڑک تعمیر کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جبکہ چینی افواج اس کی مخالفت کر رہی ہیں۔ بھارتی تجزیہ کاروں کے مطابق گرمیوں کے موسم میں دونوں ممالک کی افواج کے آمنے سامنے آنے کے خدشات مزید بڑھ گئے ہیں۔ موسم گرما شروع ہونے کے بعد دونوں جانب کی افواج LAC کے دونوں جانب معمول کے گشت کو بڑھا دیتی ہیں۔ تاہم ان گرمیوں میں صورتحال قدرے مختلف رہنے کا امکان ہے۔ سرحدی علاقوں میں عمومی طور پر چین کا پلہ بھاری رہا ہے۔ اس کی طرف سے کی گئی تعمیرات اور افواج کی جانب سے جاری گشت بھی بھارتی افواج کے مقابلے میں بہتر رہی ہے۔
नाज़रीन इकराम, दुनिया को अब ये समझना होगा कि हाथापाई से शुरू होने वाले इस कज़िये का इख्तिताम एक बड़े इंसानी अलमिये पर मुंतज हो सकता है। अगर भारत ने मज़ीद गैर जिम्मेदारी का मुज़ाहरा किया तो इसके तबाहकुन नताइज बरामद हो सकते हैं। नाज़रीन इकराम, चीन की जानिब से रुसवाई के बाद भारतीय फौज को एक और मुश्किल का सामना करना पड़ा है। शुमाली सिक्किम में चीन के साथ मुत्तसिल सरहद के साथ बर्फानी तूफान ने भारतीय मोर्चे तबाह कर दिए हैं। जुमेरात और जुमे के दरमियानी शब आने वाले तूफान से बचने के लिए लेफ्टिनेंट कर्नल और लांस नाइक ने एक अलग मोर्चे में पनाह ली, जबकि दीगर एहलकार अलग मोर्चे में थे। लेफ्टिनेंट कर्नल रॉबर्ट टी.ए. और लांस नाइक सनम मुख राव की बर्फानी तोदे में आकर जिंदा दफन हो गए हैं। सिक्किम के लॉकिंग लॉक के करीब बर्फानी तोदा गिरने के बाद भारतीय फौज के 2 अफसरान समेत 14 जवान भी लापता हैं, जिनकी तलाश के लिए सर्च ऑपरेशन जारी है। सिक्किम में तो बर्फानी तोदा गिरने से लेफ्टिनेंट कर्नल रॉबर्ट टी.ए. और भारतीय फौज के सिपाही शान सोमहा राव हलाक हो चुके हैं, जिनकी लाशें निकाल ली गई हैं। वाज़ेह रहे कि भारतीय फौजियों की चीनी फौज के सामने तरले मिन्नतों की वीडियोस वायरल हो चुकी हैं। एक वीडियो ऐसी भी सामने आई है जिसमें भारतीय फौज का अफसर चीनी फौज के सामने तरले मिन्नतें कर रहा है। चीनी फौज के एहलकार गुस्से में बात कर रहे हैं। भारतीय फौजी का कहना था कि हमें मत मारो, हम वापस जा रहे हैं, हमारी गाड़ियों को तबाह ना करो, ये गलत है। नाज़रीन इकराम, वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो चुकी हैं, जिससे भारतीय फौज की बहादुरी सामने आ चुकी है कि भारतीय फौज का एहलकार वीडियो में किस तरह मुसलसल मिन्नत समाजत कर रहा है।